चौकू में चिरों में चौकू में चिरों में बाइकाट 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 आवाज दो आवाज दो आवाज दो पुंछ में कोटली में मीरपुर में भिंबर में बुलंदरी में जफराबाद में बाग में नेलम में पूरे कश्मीर में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील हजीरा में और अवामी एक्शन कमेटी का यहाँ पर जो धरना है उस जगह पर मौजूद हूँ। आज आज़ाद कश्मीर बार की तरह तहसील हजीरा में अवामी एक्शन कमेटी के ज़ेर एहतमाम ज़बरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया गया और जो बिजली के इनके पास जमा थे उनको चौक में आग लगाकर जलाया गया। करोड़ों रुपए के मालियत के जो बिल जारी किए गए थे उसको अवाम ने मुस्तरद कर दिया। यहाँ पर मौजूद है मेरे साथ अवामी एक्शन कमेटी हजीरा के सदर, उनसे बात करते हैं कि एक तो इस धरने को कितना टाइम हो गया आप यहाँ पर बैठे हुए हैं, क्या किसी हुकूमती नुमाइंदे ने आपसे रब्ता किया है, अवाम का रिस्पांस कैसा रहा है, और आज जो आल आज़ाद कश्मीर ट्रांसपोर्ट यूनियन, सिविल सोसाइटी, वकला, अवामी एक्शन कमेटियों के ज़ेर एहतमाम जो प्रोग्राम था, आपने भी यहाँ पर प्रोग्राम किया, भरपूर अवाम ने शिरकत की, क्या कहना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मलिक जुल्फ़िकार साहब आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आप हमारे पास धरने में तशरीफ़ लाए और हमारा जो मुतालबात हैं वो जानने की कोशिश की और आला कौम तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा किया। तो आज ये धरना जो है इसको हम आज 92 दिन हो गए हैं, 3 माह और 2 दिन हो गए हैं। तो इस अरसे के अंदर जिस तरह आपने पूछा कि किसी हुकूमती नुमाइंदे ने या किसी ने आपके साथ रब्ता किया, तो ये बड़ी बेहिसी है इस आज़ाद कश्मीर के अंदर, और हमें भी समझ नहीं आती है कि ये 3 माह से ज़्यादा अरसा हो गया पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर ये एक तहरीक चल रही है और इनको टस से मस नहीं है। और ये आप देखें कि जो बिजली के बिलात के हवाले से आपने सवाल किया, तो इस हवाले से कोटली के अंदर जो है हमारा एक इजलास हुआ जिसमें अंजुमन ताजरान, अवामी एक्शन कमेटियाँ और उसके बाद वकला बरादरी थी, उसमें सिविल सोसाइटी थी, सियासी उसमें ज़ुमा मौजूद थे। तो तमाम लोगों ने जो है ना वहाँ उस इजलास में भरपूर शिरकत की और उस इजलास के अंदर ये फ़ैसला किया गया था कि इस माह से हमने जो बिजली के बिलात हैं इनका बाइकाट करना है और 5 अगस्त को जो है ना हमने आम हड़ताल का ऐलान किया हुआ है। तो उसी सिलसिले में जो है ना हमने ये बिजली के बिलात का जो बाइकाट है ये इसका ऐलान किया। अवामी एक्शन कमेटी तहसील हजीरा ने भी आके यहाँ पे ऐलान किया और मैं मुबारकबाद देता हूँ तहसील हजीरा के लोगों ने कि उन्होंने भरपूर इसमें अपना तावन दिया और बड़ी तादाद में मैं आपको बताऊं कि 3 करोड़ से अबाव जो है ना रकम, ये इतने बिल जो है हमारे पास यहाँ लोगों ने जमा करवाए। और आप देखें ये अभी भी इस वक्त हमारे पास जो है ना ये बिल आ रहे हैं। तो उस हवाले से जो है ना फिर रावलाकोट के अंदर 3-4 दिन पहले हमारी जो मीटिंग हुई, तो उस मीटिंग में ये तय हुआ कि हमने 22 अगस्त को ये जो बिजली के बिलात हैं इनको जलाना है। तो उसी सिलसिले में अवामी एक्शन कमेटी तहसील हजीरा ने भी, और हमने कोई एलानिया जो है ना आज का जो एहतजाज था ये एलानिया नहीं था, ये गैर एलानिया था। और इसी तरह साथियों दोस्तों से रब्ता किया, दीगर लोगों से रब्ता किया कि आज हमारा ये प्रोग्राम है कि एहतजाजी मुजाहरा जो है वो धरने से शुरू होगा और बाज़ार का चक्कर लगाने के बाद हम चौक में प्रोग्राम मुख्तसर करके तो वहाँ ये बिजली के जो बिलात हैं इनको हम आग लगाएंगे। और हमने बिल्कुल उसके ऊपर अमल किया और वहाँ पे इन बिलों को हमने आग लगा दी। ये पूरे आज़ाद कश्मीर में आज चूँकि इस तरह का माहौल है कि जो बिजली के बिलात जारी किए गए थे अवाम ने उसको मुस्तरद कर दिया और चौक में उनको जला दिया, तो क्या आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि कितने लोगों के बिल आपके पास आए? मालियत तो आपने बता दी है कि 3 करोड़ से वो है। जी जी सर, देखें ना बहुत सारे हमने इतना टोटल तो किया नहीं है, लेकिन आपने देखा भी होगा कि 3-4 थैले जो है ना वो हमारे पास भरे पड़े थे
بہت لوگوں نے بازار کے جو تاجران تھے انہوں نے جو ہے نا بل رضاکارانہ طور پہ ہمارے پاس خود بھی بھیجے، کچھ عام دوستوں نے جا کے بازار سے لیے، کچھ سائڈوں سے جو پوری تحصیل کے لوگ ہیں. اور آج بھی میں جو آپ کا جو چینل ہے اس کے وسادت سے جو باقی لوگ جنہوں نے ابھی تک جن کو بل ملے نہیں ہیں ان کو بھی میں یہ پیغام دے رہا ہوں کہ آپ کو یہ بل اگر مل رہے ہیں تو آپ یہ بل جمع نہ کروائیں، بلکہ اجیرات دھرنے میں جو ہے نا یہ بل آ کے جمع کروائیں، تاکہ پھر ہمارے پاس جو ہے نا یہ بڑی تعداد میں بل جمع ہوں گے تو ہم پھر ان کو بھی جو ہے نا جلائیں گے اسی طرح جس طرح آج ہم نے جلائے. ظہور صاحب، آپ کے پاس لوگ بل جمع کراتے ہیں، آپ احتجاج کی صورت میں جا کر ان کو جلاتے ہیں. اگر نیکسٹ منتھ میں یا اس سے آگے اگر دوبارہ یہ بل جاری کیے گئے ٹیکسز بمائے تو لوگوں پہ ایک لوڈ بن جائے گا، تو اس پہ کیا عملیہ آپ کی ہے؟ دیکھیں نا، ہم نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ جو بجلی کے بلات ہیں اس ماہ سے، ہم نے یہ نہیں کہا ہوا ہے کہ اسی ماہ، ہم نے یہ کہا ہوا ہے کہ اس ماہ سے جو ہے نا بجلی کے بلات آئندہ ہم نے جمع نہیں کروانے ہیں. اس لیے کہ یہ جو یہاں سے ریونیو جا رہا ہے یہ اکٹھا کر کے یہ عیاشیاں کر رہے ہیں. جو مظفر آباد کے ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ ان کی عیاشیوں کے لیے یہاں سے یہ ریونیو جا رہا ہے. اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ریونیو روکا جائے تو ان کو احساس ہو، جب ان کی عیاشیاں ختم ہوں تو ان کو احساس ہو کہ غریب جو ہے نا وہ کس طرح سے کس مشکلات میں زندگی گزار رہا ہے. تو آگے کا کیا لائحہ عمل آپ کا؟ دیکھیں، آگے کا لائحہ عمل یہی ہے کہ بجلی کے جو بلات ہیں جیسے جیسے ہمارے پاس آتے رہیں گے ہم ان کو جلائیں گے. اور 5 ستمبر کی جو ہماری کال ہے پورے آزاد کشمیر کے اندر، جس میں انجمن تاجران، ایکشن کمیٹیز، وہ جو کال ہوگی کیا پہیہ جم ہڑتال ہوگی، شٹر ڈاؤن ہوگی یا کیا ہے؟ وہ عام ہڑتال ہم نے اعلان کیا ہوا ہے کہ عام ہڑتال ہوگی. ہاں، لیکن اس میں ابھی کچھ چیزیں باقی طے کرنی ہیں، جو 1-2 دن میں کوئی اجلاس ہوگا تو اس میں وہ طے ہو جائے گا کہ ہم نے اس کا جو لائحہ عمل ہے وہ کس طرح کا دینا ہے. ایک خبر چل رہی تھی کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے یہ جو بل ہے اس ماہ کے جو ٹیکسز لگے تھے ان کو روک دیا گیا ہے. کیا آپ کے پاس کوئی نوٹیفیکیشن اس طرح کا پہنچا ہے؟ سر دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ وزیر اعظم کی طرف سے جو نوٹیفیکیشن آیا ہے نا، ہم اس کو یکسر مسترد کرتے ہیں. اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مطالبہ ہی نہیں ہے کہ جو بجلی کے بلات کے اوپر جو ہے نا یہ اضافی جو رقم آئی ہے یا اضافی لوگوں کو بل تھما دیے گئے ہیں تو ان کو معطل کرنے کا انہوں نے اعلان کیا. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو خطہ ہے اس خطے سے 4000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی پیدا ہوتی ہے، تو ہماری جو ضرورت بنتی ہے وہ ہے 300 یا 350 ہماری ضرورت بنتی ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بجلی فری دی جائے اور یہاں آزاد کشمیر کے اندر نیشنل گریڈ اسٹیشن جو ہے نا اس کا قیام عمل میں لایا جائے اور وہ اس کا سارا کنٹرول آزاد کشمیر حکومت کے پاس ہونا چاہیے. ہمارا یہ مطالبہ ہے. ہمارا یہ مطالبہ ہی نہیں ہے کہ یہ جو وزیر اعظم صاحب نے جو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا یہ تو ہمارا مطالبہ ہی نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے 5 بڑے مطالبے ہیں، اور جب تک یہ حل نہیں ہوں گے تو ہماری تو جدوجہد یہ جاری رہے گی. جی ناظرین، یہ تھے سردار ظہور صاحب، عوامی ایکشن کمیٹی ہجیرہ کے صدر، جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو مطالبات ہیں وہ جب تک گورنمنٹ ان کو منظور نہیں کرتی، اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا، ہمارا یہ احتجاج جاری رہے گا. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ 5 ستمبر کو جو ہم نے آل آزاد کشمیر میں جو ہڑتال کی کال دے رکھی ہے، عوام سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. ناظرین، مجھے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. ملک ذوالفقار، JK TV، ہجیرات، ڈسٹرکٹ پونچھ، جموں کشمیر.